अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। और आज का ये स्पेशल प्रोग्राम हम आपके लिए लेके आ रहे हैं लाहौर से, और वो इसलिए क्योंकि पैनमा केस का जो भी वर्डिक्ट आएगा उसका असर कौमी सियासत पर तो होगा ही, मगर लाहौर शहर के अंदर, लाहौर की सड़कों के ऊपर ताकत का मुजाहरा होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान। इन क्यासा रायों में कितनी हकीकत है, इसको जानने के लिए हमने जो पंजाब की क़यादत है उसको दावत दी है। इधर लाहौर के अंदर हमारे साथ हैं अज़मा बुखारी साहिबा, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक अहम रुकन हैं और MPA भी हैं, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं एजाज चौधरी साहब, आप साबिक सदर हैं PTI पंजाब के। कराची से हमें ज्वाइन करेंगे करीम ख्वाजा साहब, जो कि आपको पता है कि पार्लियामेंट के अंदर और सेनेट के अंदर तो इनका एक मेजॉरिटी है ही, मगर पार्लियामेंट के अंदर ये एक सबसे बड़ी ऑपोजिशन जमात है। तो ये क्या करेंगे जब वर्डिक्ट आ जाएगा, ये भी बहुत अहम होगा। सबसे पहले अज़मा, आप तो वकील हैं, ये बताइए आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या फैसला आने वाला है? शुक्रिया मुनीज़े। देखिए, मैं समझती हूँ कि मेरी नहीं पूरी कौम की यही तवक्कुआत हैं, और कानून और आइन के मुताबिक फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट दिया करती है और उनको वही फ़ैसला देना है। किसी की ख्वाहिशात के ऊपर, किसी की तवक्कुआत के ऊपर। और कल शाह महमूद कुरैशी साहब ने बड़ा अजीब सा जुमला बोला, उन्होंने कहा कि जो है वो पूरी कौम इंतज़ार कर रही है अवामी उमंगों के मुताबिक फैसला होने का। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो अवामी उमंगों के मुताबिक फैसला नहीं देती, वो आइन और कानून के मुताबिक फैसला देती है। सो ऐसा कुछ रिकॉर्ड नहीं है, ना JIT लेके आई और ना जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया था वो, ऐसा कोई भी बियॉन्ड अनरीजनेबल डाउट कोई ऐसा प्रूफ जो है वो लेके नहीं आए कि जिसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर को जो है वो इन्वॉल्व किया जा सके। सो इसलिए मुझे तो जो है वो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि हम इंशाअल्लाह बाइज्जत बरी होंगे और सुरखरू होंगे इस केस में। अच्छा, अगर आपके खिलाफ फैसला आ जाता है, या आप समझती हैं कि जो फैसला है वो सही मायने में नहीं आया, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तो हिस्ट्री हम सबको पता है, क्या हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि लाहौर के अंदर आप लोग रैलियां निकालेंगे? कोई ऐसा प्लान है? देखो मुनीज़े, सियासी जमातों को सियासत करने से तो नहीं रोका जा सकता, और अगर 4 साल जो है वो बाकी जमातें जो हैं दिन-दनाती पूरे पाकिस्तान में फिरें और हमें कोई एक सियासी जलसा भी करने की इजाजत को कहा जाए कि ये कोई मुकाबला है, ऐसे कतई नहीं है। लेकिन हमने कहा है, हम तो हर जगह पेश भी हुए हैं, आज तक हुए हैं। जो लोग पेश नहीं हुए, जो नहीं पेश होते, ना नोटिस का जवाब देते हैं, ये सवाल आपको उनसे करने चाहिए। सो हमने तो कहा है सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा वो हम मंजूर करेंगे, लेकिन अवाम का रिएक्शन जो है यकीनन वो एक इंपॉर्टेंट चीज होगा इसके ऊपर, क्योंकि वजीर आजम को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट अगर सबूत नहीं है तो। मगर क्या आपके जो रुकन हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो सड़कों के ऊपर आएंगे? सवाल ये देखो, हम अपनी पार्टी के खिलाफ, जैसे मैंने पार्टी की बात की, हम अपने कानूनी तमाम जो रास्ते हैं उनको यकीनन बरूए कार भी लाएंगे। और अभी कोई ऐसी स्ट्रेटेजी हमारी है नहीं, क्योंकि हम नहीं समझते कि कोई और प्लान हो सकता है इस हवाले से, या कोई और चीज हो सकती है, बिकॉज ऐसा कुछ नहीं है। प्राइम मिनिस्टर का नाम पैनामा में नहीं है, ये प्रॉपर्टीज उनकी नहीं है। सो सब कुछ खंगालने के बावजूद जो है वो कुछ जब नहीं मिला है, तो मैं नहीं समझती कि इसके ऊपर कुछ और सोचा जाना चाहिए। ऐसा कोई फैसला मुझे तो आने की उम्मीद नहीं है और नहीं आएगा। ठीक है, एजाज चौधरी साहब, इन्होंने तो कह दिया कि जी अवाम का रिएक्शन उसको तो कोई नहीं रोक सकता, और जो लोग सियासत करते हैं उनको सियासत करने से भी नहीं रोक सकते। तो उस सिचुएशन में पहले भी इमरान खान साहब इसकी तरफ इशारा दे चुके हैं कि जी हम फिर कोर्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे कारकुनों को भी सड़कों पे उतरना होगा, और हिस्ट्री में पहली दफा होगा कि इतनी बड़ी तादाद के अंदर लोग आएंगे। क्या सिनेरियो देख रहे हैं? क्या लाहौर के अंदर आपके कोई प्लान्स हैं कि आप लोग वर्डिक्ट के बाद अपने कारकुनों को बाहर निकालेंगे? बहुत शुक्रिया मुनीज़े। पहली गुजारिश तो ये कर लूँ कि ये जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस है ये 1843 का है और ये मफाद आमा का है। अगर शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा है कि कौम जो है उसकी उमंगों के मुताबिक फैसला आना चाहिए, तो कोई गलत नहीं है, इसलिए कि कोर्ट ये सब सही है। देखिए, आप तो खुद सारी समातें अटेंड करते रहे, हमारी जो आला अदालत है वो तो कभी भी नहीं देखेगी किसी भी अवाम की तरफ, वो तो अदालत ही फैसला देंगे कानून के ऊपर। लफ्ज जो है अवाम की उमंग है, मेरा ख्याल है इसको पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, पब्लिक इंटरेस्ट, ठीक है ना, पब्लिक इंटरेस्ट का है, तो पब्लिक का इंटरेस्ट जो है जाहिर खुद कोर्ट ने जब उसे 1843 में लिया है मुफाद आमा में, तो जाहिर है यानी मुफाद आमा का कोर्ट ख्याल रखेगी ना। मगर कोर्ट जो है
देखते हैं कि कोर्ट क्या करती है। जाहिर है आपकी एक बात सही है, दफा यानी जिस दफा के तहत केस सुना जा रहा है वो मुफाद आम्मा का है, फिर अदालतें फैसला करती हैं आइन, कानून और इंसाफ के मुताबिक। सबसे पहले अदालतें इस पे फैसला करती हैं, सबसे पहले, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन चूंकि पर्टिकुलरली ये सुप्रीम कोर्ट ने लिया इस पहलू से है कि मुफाद आम्मा ख्याल रखना है, तो वो मुफाद आम्मा और अवाम की मांग तो है। बताएं कि कोई प्लान भी है आपका सड़कों पे आने का? देखिए मैं आपसे अर्ज करता हूँ, देखें हम ये समझते हैं कि हम तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर लेके गए इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हमने इधर उधर रूगर्दानी नहीं करनी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानना है, इसलिए हम क्यों जाएंगे सड़कों के ऊपर। अलबत्ता अगर ये पार्लिमानी रास्ता इख्तियार नहीं करते, मसलन नवाज शरीफ कल या परसों नायल हो रहे हैं और उसके बाद सही तरीका तो ये है, ये लीडर ऑफ द हाउस को चुने और निजाम को चलने दें, और ये डिसरप्ट करते हैं, कोर्ट के ऊपर अपने माजी के यानी रवायत के मुताबिक हमला करते हैं और तोड़ फोड़ करते हैं, तो उस सूरत में हमने ये कहा है कि बिर पर हम भरपूर यानी तरीके से निकलेंगे और ये हमारा हक है कि आइन और कानून की सरबुलंदी के लिए और इंसाफ और अदालतों के वकार और मर्तबे के लिए हम सड़कों पे भी आए, अपनी आवाज भी बुलंद करें, पार्लियामेंट के अंदर भी आवाज उठाएं। इसलिए ये हमारा आना कोई यानी सुप्रीम कोर्ट की मुखालिफत में नहीं होगा। बाकी इसमें कोई शक नहीं है कि सारी सियासी जमातों को जलसे जुलूस करने की इजाजत है, ये तो हुकूमत में होते हुए हर दूसरे दिन जलसा करते हैं। तसादुम का चांस है ना, और उसका रिस्क है। हमारे यहाँ कोई ऐसा तसादुम वाला ज़हन नहीं है, ठीक है ना। इनको साजिश नजर आती है, इनको अदारों के अंदर कुछ नजर आता है, वो रास्ता तो ये पिछले 2 माह से इख्तियार किए हुए हैं। अच्छा, तो आपको पता है ना, स्पीकर साहब जाके मियां साहब से मिले हैं मरी के अंदर, तो जाहिर है कोई ना कोई आप लोग तो भी अपनी स्ट्रैटेजी बना रहे हैं कि जी जब तक मियां साहब अगर जो भी होता है उनके साथ, तो फिर वजीर आजम कौन बनेगा। 5-6 नाम भी आ चुके हैं। मैं फिर वही बात करूंगी, चूंकि मैं कानून से मेरा ताल्लुक है, कानून से बाहर सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकती। अभी ये बात पब्लिक इंटरेस्ट पब्लिक डिजायर में फर्क होता है, उमंग और मुफाद में फर्क है। इस बात को देखा जाना चाहिए। और ये मैं तो इस टर्मिनोलॉजी के भी खिलाफ हूँ। हम तो अदालतों के पीछे खड़े हैं, अदालतों के पीछे जो है वो साजिशें करने वाले खड़े होते हैं। अदालतों के साथ खड़े हो जाए, बहुत शौक है आपको, अदालतों के आगे खड़े हो जाए, लेकिन ये वही अदालत है, ये सबने कहा है, ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। इमरान खान भी सारे पीछे खड़े हैं। ये हम सुप्रीम कोर्ट को, मैं चल से बात पूरी कर लूं, मैं पूरी कर लूं, ये ऑन रिकॉर्ड मौजूद है, और ये आप जब चाहिए जाके चेक कर लीजिएगा। मेरी गुजारिश इसमें यह है कि ये वही जजेस है ना जिनके खिलाफ जब ये 3-2 वाला फैसला आया था, इन्हीं 2-3 जजों के खिलाफ क्या क्या सोशल मीडिया पे नहीं कहा गया पीटीआई की तरफ से, इन पे प्लॉट लेने के इल्जाम, इनकी क्या कैरेक्टर असैसिनेशन। मैंने कई प्रोग्राम खुद किए हैं, ऐसा ना करें ना जैसा। तो ये जो है अंदलीब अब्बास भी इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद थी। ये वही जज हैं जिनके बारे में एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको करना चाहती हूँ, जो मुझे समझ नहीं आती है कि सारे तज्जियाकार बैठ जाते हैं वो तज्जिया करने के लिए, जो सब कहते हैं हमने सब कुछ पढ़ा हुआ है। अगर उन्होंने 20 अप्रैल की जजमेंट पढ़ी है, तो 20 अप्रैल की जजमेंट पैरा जो 18 है, जो जियाज अफजल साहब ने लिखा है, वो लिखते हैं कि नैब ऑर्डिनेंस के साथ 62 को मिलाकर किसी रुकन को डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट नाअहल नहीं कर सकती। ये उनकी अपनी पैरा 18 के अंदर, और वो डायरेक्टली जितनी भी अभी तक नाअहलियां हुई हैं सुप्रीम कोर्ट में, डायरेक्टली कहीं नाअहली नहीं हुई। जो भी नाअहली किसी एमपी एमएनए की जाली डिग्री के ऊपर या इलेक्शन कमीशन ने की, वो नीचे से वो क्या आता है, ये इनकी ख्वाहिशात जो है वो ख्वाहिशात। सेनेटर करीम ख्वाजा साहब भी आ गए, उनसे भी जवाब देना बड़ा जरूरी है। अच्छा ठीक है, मैं मिसइंटरप्रेट किया है अदालत के फैसले को। नहीं, वो तो देखें इलेक्शन कमीशन तक ये मामला जा सकता है, और जाहिर है कि इलेक्शन कमीशन ने उसमें से 2 जजेस ने तो सुप्रीम कोर्ट बन के ही अपनी राय दी है ना, मुकम्मल तो हो लेने देना। ये 3 जजेस ने कहा कि ये 13 सवाल हैं, इनका जवाब दे दें। उन 13 सवाल का जवाब जो आया है, तो मुझे तो मजीद गला खोदता हुआ नजर आ रहा है। यही 3 जज कह रहे हैं
कि कोई सबूत नहीं है ना अवामी ओहदा इस्तेमाल करने का ना किसी और किसी की किकबैक के टाइप। यानी उन 13 सवालों का जवाब जब आया है तो सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो गई है। नवाज शरीफ को 10 दफा नाअहल करेंगे। क्या हुआ मुझे बताएं उन्होंने डायरेक्ट नहीं किया जा सकता। JIT से हो क्या है, एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से होकर आया। फिर हमें पंजाब के अंदर शोर ज्यादा है और वो सिंध वालों को पूछते नहीं। करीम ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम को ज्वाइन करने का। सर ये बताइए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी रैलियां हो रही हैं पंजाब के अंदर। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह चुके हैं कि जो नवाज शरीफ साहब है उनको इस्तीफा दे देना चाहिए, बार बार वो कह चुके हैं। तो अगर कुछ भी अगर फैसला आता है और अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उस फैसले को नहीं मानती तो क्या आप भी रैलीज की सूरत में आपके कारकुन भी सड़कों पे आएंगे? देखें, स्ट्रेटेजी हमारी ये है कि ये जो सिस्टम है, ये पार्लियामेंट है, ये ट्रांजैक्शन जो हमने की थी ये कंटिन्यू रहे और जो भी मियाँ साहब अगर डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो उनके लिए ऑनरेबल वे ये है जो बिलावल साहब ने भी कहा है कि वो वक्त से पहले वो इस्तीफा दे दे। पार्टी के तो हेड रहेंगे, किसी सूरत में कोई उसको हटा नहीं सकता है। और दूसरी बात है, अपने मर्जी के जो भी MNAs में से किसी को कर दें। हमारी हत्तल इम्कान ये कोशिश है कि ट्रांजैक्शन ऑफ डेमोक्रेसी चले, इदारे रहें। एक कंस्पेरेसीज पाकिस्तान में चलती रहती हैं कि सिस्टम ख़त्म हो जाए, डीरेल हो जाए, आसमानों से फरिश्ते आ जाए, 10 साल तहस नहस करे, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो मियाँ साहब को भी समझना चाहिए कि चीज़ों को वो इस तरह लें। देखिए मुनीज़ा, मैं ये कहूँगा कि जब 88 में बेनज़ीर साहबा को इक़्तिदार मिला तो उन्होंने एक नारा दिया था, डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज। जब बिलावल साहब बेनज़ीर शहीद हो गई थी तो उस वक्त भी उन्होंने यही स्लोगन रेस किया था, डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज। देखिए, अगर मियाँ साहब, मेरी बात पूरी प्लीज सुन ले, उसके बाद अगर सिस्टम चल जाता है तो मियाँ साहब के लिए भी यही जो नारा है वो उसमें बड़ी गहरी मायना है, डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। जो मैं कह रहा हूँ मौरख लिखेंगे कि इसका मतलब क्या है, मगर ये कि मियाँ साहब को चाहिए कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज वाली पॉलिसी पर चलें और यही एक बेहतर तरीका है उनके लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए। एजाज चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज साहब, देखिए जो कुछ भी होता है, अहम बात यह है कि हाल ही के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब ने जो एक कामा की बात हो रही थी कि जी FMG कंपनी उन्होंने छुपाई थी, तो हमने देखा कि उनके वकला ने उनकी पासपोर्ट के साथ जो इकामा है वो छाप के सामने कर दिया। तो 2013 की वो जो इलेक्शन कमीशन के जो पेपर्स थे शामिल है, हाँ, उसके अंदर वो शामिल है बाय इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। तो जाहिर है आप भी समातों पे गए हैं, तो अब केस के अंदर एक नया रुख तो आया है। और जब आप बात करते हैं कि जी मियाँ साहब नाअहल होंगे, तो ये बात ठीक कर रहे हैं कि ये पहली दफा इस तरह का केस होगा जहां पे वो इस तरीके से किसी भी MNA को नाअहल करें। आपकी पार्टी के खिलाफ भी अब केसेस चल रहे हैं, आपको खदशा नहीं है कि इसके ऊपर आप भी जा सकते हैं? देखिए, मैं आपको पहले दो खदशे का आपको जवाब दे दूं। इमरान खान के ऊपर कोई ऐसा केस नहीं है जिसका हम अदालत को जवाब नहीं दे चुके और भरपूर हर चीज मौजूद है वहां पे। अच्छा, जहां तक इनका मसला है ना, देखिए जो वो बात है ना कि सुप्रीम कोर्ट इस बात को अहमियत दे रही है कि उन्होंने जब तकरीर की पार्लियामेंट के अंदर वो कुछ और की, और जब वो आके सुप्रीम कोर्ट में उनके वकला ने बात की उसके बिल्कुल बरक्स की। चुनाचे ये जो झूठ है इसे तो स्पेयर नहीं किया जा सकता। आप इसी बुनियाद के ऊपर ही डिस्क्वालिफिकेशन होती है। और ये जो आपने FZE की बात की है, ये तो हल्फ जिस दिन उन्होंने उठाया, देयर वाज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, वो एक कानून इसके ऊपर लागू होता है। इसलिए मैं नहीं समझता कि आप वो ये बता के 10,000 दिरहम लेते रहे हैं उसके ऊपर, इसलिए नवाज शरीफ के ऐड हुआ। यानी आप देखें ना, जफर एजाजी वाला एक केस है, जफर एजाजी वाला, जफर एजाजी ने टेम्परिंग क्यों की या क्यों करवाई? इसलिए कि वो उस की टेम्परिंग है जो चौधरी शुगर मिल है। चौधरी शुगर मिल मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर जब शामिल है तो उसमें नवाज शरीफ शामिल है। फिर ये सारा जब ये केस आगे में जाना पड़ेगा ना। मैं वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद मैं आपका पूरा रिस्पांस लूंगी। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर। वेलकम बैक नाजरीन।
ازما چونکہ آپ ایک وکیل ہیں تو آپ سے ایک قانونی سوال بھی کر لوں. آپ لوگوں کو بہت کہا گیا تھا کہ یہ معاملات، بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ آپ پارلیمنٹ میں اس مسئلے کو حل کر لیتے، مگر آپ نے اس حد تک آنے دیا کہ انہوں نے جب کال دی تو پھر ہماری اعلیٰ عدلیہ کو 184(3) کے تحت پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن کے تحت اس کیس کو ٹیک اپ کرنا پڑا. اور پھر آپ لوگوں نے جے آئی ٹی کو چیلنج کرنا تھا، آپ لوگوں کے پلانز تھے، آپ لوگ کر نہیں سکے. پھر آپ نے کہا کہ جی جے آئی ٹی متنازع ہے. تو آپ لوگوں کی بھی تو اسٹریٹجی کوئی کلیئر نہیں ہے. کیا آپ لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ آپ لوگ اتنی بری طرح پکڑے جائیں گے، یا کہ آپ لوگوں کے وکیل خراب تھے، یا کہ آپ لوگوں کے جو قریبی لوگ ہیں وہ آپ کو صحیح ایڈوائس نہیں دیتے؟ مسئلہ کہاں ہے؟ آپ نے سوال بہت سارے پوچھ لیے مجھے. پہلی تو بات یہ ہے کہ مسئلہ ہے ہماری شرافت، اور مسئلہ ہے وہ کہ ہمیں جو ہے وہ سب کے سامنے ہمیں کوئی استثناء بھی نہیں مانگنا جو مانگا جا سکتا تھا، ہمیں کسی چیز کے پیچھے نہیں چھپنا، کسی ٹیکنیکلٹیز کو جو ہے وہ ہمیں انٹرٹین نہیں کرنا، یہ مسئلہ تھا. اور جس کے اوپر وکلا جو ہیں، ہماری وکلا ٹیم کہتی رہی کہ یہ جو آپ کی چیزیں کانسٹیٹیوشنلی آپ کے رائٹس ہیں، آپ کو وہ سیکھا تک. جے آئی ٹی کی بات ہے، ہم نے بالکل یہ بھی ہم نے غلط کیا، ہم نے اوے بلال رسول یہ تمہارا وہ عامر عزیز، ہم نے یہ نہیں کیا. ہم نے ان کے جب نام آئے ان کے اوپر اسی شام کو ہی وہ آبجیکشنز آ گئے تھے کہ یہ کیا ان کی ایفیلیشنز ہے، لیکن ہم نے اس کو انٹرٹین نہیں کیا. جب طارق شفیع صاحب کو بلایا گیا، جب ان کو پریشرائز کیا گیا، انہیں کہا گیا کہ بیان الفی جو ہے اپنا واپس لے لو ورنہ ان کو تھریٹس دی گئیں، تو سمجھ میں آیا کہ جے آئی ٹی کا پروگرام جو ہے وہ ثبوت تلاش کرنا نہیں ہے. اب دیکھیے نا، بہت ساری چیزیں ہیں جے آئی ٹی کے پارٹ پہ. اب جے آئی ٹی چونکہ ختم ہو گئی ہے، میں اس ٹائم اس پہ ضائع نہیں کرنا چاہتی. 2-3 باتیں جو اجاز چوہدری صاحب نے کی ہیں جو ان کی پارٹی بھی ہمیشہ کرتی ہے. اب جو 62-63 کی ایک تقریر کی بات کر رہے ہیں کہ جی وہ عدالت میں وہ جو کی تھی پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر، وہی تقریر عمران خان نے بھی کی تھی، اور عمران خان نے کہا میرے پاس ہر طرح کا منی ٹریل موجود ہے. اور آج ان کے وکلا جو ہیں وہ خود ریٹن دیا ہے سپریم کورٹ کے اندر کہ ہمارے پاس ڈاکیومنٹری پروف نہیں ہے، بس ہم کہہ رہے ہیں ہم مان لیں. انہوں نے بھی لیٹر لکھ کے دیے ہیں. مجھے بات کرنے دینا. انہوں نے بھی جو ہے وہ 2-3 ایک آسٹریلوی لیٹر لے آئے ہیں. انہوں نے کہا جی وہ ہوتا ہی نہیں، 20 سال سے کم کا ریکارڈ. ان کی اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر کاؤنٹیز کی جو ہر سال کی آڈٹ رپورٹس ہیں وہ بھی اس وقت سوشل میڈیا پہ موجود ہیں. سو یہ اگر یہ بات ہو، یہ زیادہ امپورٹنٹ بات ہے. ایک آدمی 3 دفعہ وزیر اعظم ہو، پاکستان لٹ گیا ہو، اس کا مقابلہ عمران خان کے ساتھ ہے جو ایک کھلاڑی ہے. مجھے بات کرنا، وہ صرف کھلاڑی نہیں تھا نا، یہی تو دیکھنے والی بات ہے کہ وہ کر کیا رہے تھے. کیا کر رہے تھے؟ اب وہ جو اپنی کتاب میں انہوں نے لکھا، کیا مجھے بتانا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے تھے؟ اور پھر یہ ہے کہ جو کتاب میں تو انہوں نے خود لکھا، آپ نے کیا بتانا؟ باتیں ہیں. اب آپ جہاں چلے گئے، افسوس تو آپ پہ ہے. ماں باپ پہ چلے گئے، اب ہمیں بات کرنی نواز شریف خود گئے ہمیں باپ پوچھنا پڑے گا. ہم نہیں گئے باپ کے اوپر. ہمیں مجھے بات کر لینے دینا چوہدری صاحب. آپ نے ہمارے والد صاحب کا ریکارڈ مانگ لیا، آپ نے ان کے بارے میں جو کچھ بھی کہا. اب ایک سوال مجھے بہت افسوس اور بھاری دل کے ساتھ کرنا پڑ رہا ہے. آپ جو ہے وہ 83 میں آپ فلیٹ خریدتے ہیں، اور 85 میں آپ کہتے ہیں میری والدہ کے پاس جو ہے وہ علاج کے لیے میرے پاس پیسے نہیں تھے. سو دیکھیے بہت ساری باتیں ہیں جو ہمیں دیکھنی پڑیں گی. اور ابھی تو یہ ایک پٹیشن کا پہلا حصہ ہے، ابھی دوسرا حصہ تو آنا ہے جو آپ نے جواب دینا ہے کہ آپ جو ڈونیشنز باہر سے لیتے ہیں وہ ڈونیشنز آپ کن کن سے لیتے ہیں، وہاں پر کون کون سے انڈینز اور کون کون سے جیوز ہیں جن سے آپ نے ڈونیشنز لیے ہیں. وہ مردان کے وہ ایسے نہیں ہے، وہ سکھ نہیں ہے. ہمارے پاس نام موجود ہے. متل صاحب کے داماد کے ساتھ زلفی بخاری کی تصویریں آن ریکارڈ موجود ہے. سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ آپ اس میٹنگ میں آئے جس میں ہم نے پتہ نہیں کتنے کروڑ اور وہ پیسے جو ہیں وہ ہم نے جو ہے وہ شوکت خانم کے لیے ریز کیے. شوکت خانم کو ہم کنٹروورشل نہیں کر رہے، شوکت خانم کو وہ کنٹروورشل کر رہا ہے جو اس کے پیچھے چھپ کر زکوٰۃ اور چندے کے پیسے کھا رہا ہے. وہ سب سے زیادہ بڑا گناہ کر رہا ہے. ابھی تو اس کا جواب دینا ہے. ابھی تو یہ منی ٹریل آپ سے پوری نہیں. مجھے پہلے جواب دے لینا. نہیں میں کریم خواجہ صاحب کو بھی لے لوں، پھر آپ کی جانب بھی آؤں گی. کریم خواجہ صاحب بلکہ آپ اس کا جواب بھی دیجیے گا، آپ سے ریلیٹڈ ہی ہے. آپ کے جو لیڈر آف اپوزیشن ہے خورشید شاہ صاحب، انہوں نے حال ہی میں سٹیٹمنٹ دے دیا. انہوں نے کہا کہ اگر میاں نواز شریف صاحب نااہل ہوتے ہیں تو اس کے پیچھے عمران خان ہے. جیسے کہ ازما نے بتایا کہ بڑے سیریس ایلیگیشنز ہیں فورن فنڈنگ کیس کے اندر. ان کے پیسے کہاں سے آئے، وہ فلیٹس جو انہوں نے خریدا لندن کے اندر، وہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. اس کے بھی جو ابھی کاغذات ہیں وہ مکمل نہیں ہوئے. تو اگر ہماری اعلیٰ عدلیہ
ایک بیرومیٹر کو لے کے ایک وزیر اعظم کو گھر بھیج دیتی ہے اور اسی بیرومیٹر سے اسی چیز سے باقیوں کو بھی پھر تو تولنا پڑے گا نا. تو آپ جب کہتے ہیں کہ جی اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ شاید ان کو بھی بھیج سکتی ہے, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کس طرف ہمارا سیاسی نظام جا رہا ہے؟ کیا پاکستان کے اندر پولیٹیکل پارٹیز رہیں گی مگر لیڈرز ختم ہو جائیں گے یا گھر بھیج دیے جائیں گے؟ دیکھیں الطاف حسین تو -1 ہو گئے ہیں, اور اگر نواز شریف -1 ہوتے ہیں تو عمران خان انویٹیبل ہے کہ وہ بھی ہو جائیں گے, اور یہ جو ہے چین آف ایونٹس سٹارٹ ہو جائے گا, اور یہ چین آف ایونٹس کس طرف جائے گا nobody knows that thing. ڈیزاسٹرز نظر آتے ہیں مگر اس کو بچانے کے لیے نظام کی کنٹینیوٹی بہت ضروری ہے. ٹرانزیکشن, الیکشنز اور سسٹم اور ڈیموکریسی اور پارلیمنٹ رہے, مگر یہ ایک چین آف ایونٹس شروع ہو جائیں گے اگر نواز شریف کی نااہلی ہوتی ہے, اور اس میں مائنس ہنڈریڈز ہو جائیں گے, جو کہ ایک زمانے میں ایوب خان اور ضیاء الحق کے دور میں ہوا تھا. پرویز مشرف نے بھی اسی طرح کیا تھا. تو دیکھتے ہیں کہ عدلیہ کیا کرتی ہے. ویسے ایک بات کہوں کہ جہاں لیڈرشپ مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس یا مڈل کلاس کے لوگ اگر بڑے عہدوں پر آ جاتے ہیں تو ان کی مینٹلٹی ری ایکشنری ہو جاتی ہے, یا وہ انتہا پسند مذہبی ہو جاتے ہیں یا انتہا پسند کی نیرو ویوڈ الٹرا نیشنلزم کی طرف چلے جاتے ہیں. یہ میں نے بڑی باریک بھی نہیں بات کی ہے, اس پر زیادہ میں تبصرہ نہیں کروں گا. اجاز صاحب دیکھیں ان کی بات بھی ٹھیک ہے, جو ان کی بات آپ کو سمجھ میں آئی ہے وہ یہ نہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں مائنس کا فارمولا ہو سکتا ہے, اور آپ ایسی صورتحال نہ بنائیں جس کے اندر جو پارٹی ورکرز ہیں وہ سڑکوں کے اوپر ہو, لیڈرز گھروں کے اوپر ہو, تصادم کی صورتحال ہو. 62(1)(f ضیاء الحق لے کے آئے تھے 8ویں ترمیم کے تحت. 62(1)(f) آئے تھے, 1973 کی کانسٹیٹیوشن میں نہیں تھا, 1962 کی کانسٹیٹیوشن میں نہیں تھا. اس کے اوپر بڑی بحث بھی ہوتی رہی پارلیمنٹ کے اندر کہ اس کو ختم کریں. آپ کی اپنی پارٹی نے کہا کہ ختم کریں, پیپلز پارٹی نے کہا کہ ختم کریں, یہ انہوں نے کہا کہ نہیں کریں. کا منصوبہ مسودہ آیا اس میں وہ نہیں ہے. ہاں بہرحال آپ 62(1)(f) کو لے لیتے ہیں جس کے اندر صادق اور امین. سر دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ اس کمرے میں کون صادق ہے اور کون امین ہے؟ میرے معلومات اور میرے فہم کے مطابق اس کمرے میں جتنے لوگ ہیں وہ صادق اور امین ہیں. یعنی آپ کو دیکھیں نا, بلا وجہ میں فنگر پوائنٹ آؤٹ کر دوں کہ فلاں آدمی صادق اور امین نہیں ہے. ہاؤ اٹ از پاسبل؟ یہ آپ کو ایک بنیادی فلسفہ انسانی زندگی کا بتا دوں, جب تک خیر غالب ہے یہ دنیا اسی طرح چلنی ہے. جس دن شر غالب آ گیا, میرا ایمان ہے یہ, اس دن یہ دنیا نہیں رہے گی. اس لیے جو اکثریت ہے وہ 62 اور 63 پہ پوری اترتی تبھی چلتا ہے. اچھا بات آگے چلیں, میرا خیال ہے کہ بہت ساری باتیں ہیں جس کا جو قابل جواب ہے. نہیں وہ آپ لوگ کریں ضرور. میری چھوٹی سی آپ سے گزارش ہے, آپ سارے سیاستدانوں سے, کہ کیا پاکستان 1947 میں بنا, 1947 میں جب تک یہ 8ویں ترمیم آئی 1980s میں, تب سارے بدماش تھے ہمارے پارلیمنٹ کے اندر صادق اور امین. دیکھیں میں آپ سے مطلب میں نے کبھی, یہ تو آپ کا موقف ہے, میرا موقف اس سے برعکس ہے. سوال ہے میرا, پھر کون تھا؟ میں کہہ رہا ہوں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ جو یعنی کیس ہے اس وقت پیش نظر, وہ تو ایک قانون آپ کے ملک کے اندر موجود ہے, اس کے مطابق ہی چل رہا ہے نا. اور اب تک جو نواز شریف کے اوپر پوائنٹ آؤٹ ہو گیا ہے اس میں فورجری ہے, اس میں پرجری ہے, اس میں ڈاکومنٹیشن. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب اسپیکر یہ ہیں وہ ذرائع جن سے ہم نے لندن کے فلیٹ خریدے, جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ اور یہ مل بیچ کر ہم نے اپنے بچوں کو کاروبار کروایا, تو دیٹ مینز یو سی ایز اے ہولسٹک. یہ کوئی انڈیویجول کی بات نہیں ہوتی. یہ کیسے آپ میں آپ کو لیگل ٹرمینالوجی میں بھی یہی ہے. مجھے بھی ذرا بات کرنے دیں. میں تو کہہ رہی ہوں کہ میں بتاؤں گی, یہی میں کہہ رہی ہوں اپنی باری پہ بتاؤں گی, میں آپ کی طرح نہیں بولنے لگی ہوں. اچھا اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب یہ خود یعنی ہر سٹیٹمنٹ کے اندر ہر جگہ کے اوپر یہ پورا فیملی ایک یونٹ کے طور پہ بزنس کرتی ہے, ٹھیک ہے نا, اور پھر آپ اسے ایک انڈیویجول کی طرف لے جاتے ہیں. میں ابھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ جو فورجری کی ہے ظفر اجازی نے, وہ کس ریکارڈ کی ہے؟ وہ ٹیمپرنگ کی ہے. وہ کس کی ہے؟ جو ٹیمپرنگ
चौधरी शुगर मिल की है। क्यों की है? कि उसमें वजीर आजम नवाज शरीफ शामिल है और वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। इसलिए मैं आपसे समझता हूँ कि ये केस सुने, अगर नाअहल नहीं होते वजीर आजम या डी भी नहीं होते और नैब में इनका रेफरेंस चला जाएगा तो आपको मंजूर होगा? देखिए, हम तो सुप्रीम कोर्ट का हर फैसला मंजूर करने का ऐलान कर चुके हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं, आपने एक दो बातें की हैं, वो जरा सुन लें। पहली बात तो ये कि किसी तरह भी इमरान खान का केस नवाज शरीफ के मुताबिक नहीं हो सकता। ये 3 दफा वजीर आजम है, मुल्क के वसाइल, मुल्क के इख्तियारात के ऊपर काबिज हैं। फिर इनकी जो वेल्थ है वो फिनोमिनल इंक्रीज है। इनके दुनिया भर के सारे कारोबार, रिकॉर्ड ये बताता है कि वो सारे लॉस में हैं, लेकिन इनके एसेट्स आसमान से बातें कर रहे हैं। ठीक है, वेयर एज मुझे ये बताएं, पाकिस्तान के अंदर एक क्रिकेट का प्लेयर, और वो भी जिस तरह के इमरान खान, एक घर नहीं बना सकता। व्हाट आर यू टॉकिंग? फिर उसके बाद अगली बात, अज़मा को ये शायद बात नहीं पता, जो पिटीशन इन्होंने कर रखी है उसमें सिर्फ है कि ये बनी गाला का घर कहां से बना है, सिर्फ पिछली बात नहीं है। बनी गाला के घर कहां से बना, मनी ट्रेल क्या है, पैसे कैसे आए, उसने बाहर सारी कमाई की है और पाकिस्तान थ्रू यानी लीगल कोर्स लेके आया, जायज तरीके से पाकिस्तान लेके आया वो सारी। उससे अदालत जब सेटिस्फाई होगी तो चीफ जस्टिस साहब ने अगला अभी नहीं समझे नहीं, अगला सवाल चीफ जस्टिस साहब ने ये किया कि जी पिटिशनर ने जो कुछ कहा वो तो हो गया, अब आप हमें ये सेटिस्फाई कीजिए कि जब आपने ये फ्लैट खरीदा तो पैसे कहां से लिए। वो सारा लिख के दे दिया। वो सारा लिख के दे दिया। वक्फा लेना भी जरूरी होता है। हम लोग भी जायज तरीके से पैसे बनाते हैं, हम भी जायज तरीके से पैसे बनाते हैं, तो मुझे वक्फा लेने, मैं जरूर आऊंगी, आप दोनों की जानिब वक्फा लें, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। अज़मा ये बताइए कि मुझे इजाजत नहीं देनी थी कि मैं बताता कि घंटा गुफ्तगू कर ली, अब मेरी जो आपने गुफ्तगू कर ली इसका जवाब तो मैं वापस आपकी जाने पाऊंगी, उनको बात करने देना। पहली तो बात शुरू करते हैं कि वो जो पार्लियामेंट में तकरीर की बात है, देखिए खुद उन्होंने वो जुमले बोल दिए, ये वो जरा जिससे हमने बच्चों को कारोबार की डिटेल तो नहीं दी थी ना, द फ्लोर ऑफ द हाउस। वो तो जाहिर है किसी प्रॉपर, मुझे बात तो करने देना, जैसा वैसे ना करें ना फिर। वो हमने किसी अप्रोप्रिएट फोरम पे देने थे, और यही बात कोर्ट के अंदर भी हुई कि जो जितनी गुफ्तगू वहां की गई वो कोरॉबोरेट होती है इन तमाम बातों से। आप ये जरूर कह सकते हैं कि वो नाकाफी थी, आप ये नहीं कह सकते कि कोई गलत बयानी हुई है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि ये कह रहे हैं कि वो जीआईटी, बात सुन रहे हैं ना, जीआईटी अपनी रिपोर्ट के अंदर कह रही है 1970 में इनके असासे 10 लाख रुपए थे। 10 लाख के एहसास से 1970 में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उसको आज की अगर वो निकाले तो वो कहां कितने करोड़ों उसमें जाते होंगे। कोर्ट अब फैसला करेगा ना, कोर्ट अब फैसला करेगी। जो बात उन्होंने उठाई है कि सवाल जो मेरी बात सुने मुनीज़े, जो ये कहने ना कि केस नहीं बनता इमरान खान का, इमरान खान साहब अपनी जो दूसरों के ऊपर सादिक और अमीन होने का क्वेश्चन उठाते हैं और वो कहते हैं मेरी मनी ट्रेल जो है वो पूरी है, और खुद आप अपनी किताब सब ना करें, वो एक घर नहीं है ना, वो घर कहां से आया, वो घर हुकूमत में कभी रहा, मुझे वो था ही नहीं कभी हुकूमत में, लेकिन वो अपनी किताब में लिखते हैं फिर सादिक अमीन होता है, फिर वहां सादिक अमीन है ना, तो अज़मा एक बात याद रखिए, दोनों आप खवातीन हैं, मैं थोड़ा सा एहतराम करता हूं इस हवाले से। आपने उसके बारे में ये जो लफ्ज इस्तेमाल किया ना, मैं नवाज शरीफ को और शहबाज शरीफ को और हमजा शरीफ को जानता हूँ, जितने शराफत के कोहे गिरा हैं वो, मैं लौरिया हूँ, छुपा हुआ कुछ नहीं है। इसलिए ये ना बात करें, ये ना बात करें, क्या कह दिया मैंने, आपकी गलत बात कह रहे हैं, किसकी जवाब देने की बात है? हम कभी हुकूमत में हमने पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं किया, हम कैसे कोई पब्लिक ऑफिस, आपने हुकूमत में आकर सारा मुल्क लूट लिया है। एक भाई बैठा हुआ है मरकज में, दूसरा पंजाब के अंदर। इमरान खान के 2013 के गोशवारों में 1 करोड़ 40 लाख रुपए उनके एसेट से, 2015 में 1 करोड़ 35 करोड़ 75 लाख के फैसला तो कोर्ट करेगा। मैं आपसे एक सवाल कर रही हूँ कि चौधरी निसार साहब गायब हैं, आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, क्या साराइयां थी कि वो रेजिग्नेशन दे रहे हैं, क्या खबरें हैं जी? चौधरी निसार साहब आपसे अलग होने जा रहे हैं? कतन नहीं, देखिए क्या सराइयां तो, और फिर वही बात है ना, ख्वाहिशात पे तो मैं तो कमेंट नहीं कर सकती। चौधरी निसार साहब पीएमएलएन का हिस्सा हैं
اور ہمیشہ رہیں گے. اب آج بھی جو ان کی ترجمان کی طرف سے سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ ان کی طبیعت اور 2-3 دن پہلے سے خراب ہے, ان کی کمر کو, اور پرانا پرابلم ہے, آج کا نہیں ہے. دیکھیں جی 5 نام آ رہے ہیں وزیر اعظم کے, ایسا کوئی نام نہیں ہے. میں آپ کو کیٹیگوریکلی کہہ رہی ہوں, نواز شریف آپ لوگوں کے پاس کوئی پلان تو ہوگا ہے اور وہی رہے گا. اگر آپ کے خلاف کوئی پلان نہیں, یہ ایک امکان تو ہے کہ آپ کے خلاف کیس ہم نہیں سوچ سکتے, ہم قانون اور آئین سے اوپر کچھ نہیں سوچ سکتے منیزے, ہم قانون اور آئین سے کچھ نہیں سوچ سکتے. ہم دیکھیں کوئی پلان تو کیا ہوگا نا, وزیر اعظم کے بغیر تو ملک نہیں چل سکتا. وہی پلان ہے جو قانون اور آئین کے تحت ہوتا ہے, اور قانون اور آئین کے تحت وزیر اعظم کی نااہلی نہیں ہو سکتی. اگر کوئی بہت ہی کوئی پتہ نہیں کوئی اوپر سے کوئی اترے گا, جو پہلا وزیر اعظم نااہل ہوا تھا وہ وزیر اعظم نہیں تھا, یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم نہیں تھا. کریم خواجہ صاحب, یہ تو چوری میں پکڑے گئے ہیں. کریم خواجہ صاحب سر یہ بتائیے کہ آپ کی لیڈرشپ کے خلاف بھی ایکیوزیشنز ہوتے رہے ہیں کرپشن کے, کیا آپ لوگوں کو بھی ایسا خدشہ ہے کہ یہ 62(1)(f) صادق اور امین کون ہے, اس کی زد میں آپ کی لیڈرشپ بھی آ سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی 62 والے کو شروع سے نہیں مانتی ہے, کیونکہ یہ خدا تعالیٰ فیصلہ کر سکتا ہے, کوئی مولوی ملا یا کورٹ کا جج نہیں کر سکتا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو انہوں نے ڈاکیومنٹس غلط دیے ہیں, غلط ڈاکیومنٹس دیے, اس میں وہ پھنس سکتے ہیں. باقی صادق اور امین کا اگر ہوگا تو کوئی بھی نہیں ہوگا. وہ جج صاحب نے خود کہا تھا کہ صرف سراج الحق ہی رہے گا, یا پھر ملا عمر ہوگا, یا نہیں. مگر زرداری صاحب کو کوئی خدشہ نہیں ہے. کریم خواجہ صاحب, زرداری صاحب کے خلاف بھی ہم نے دیکھا ہے کہ عزیر بلوچ جو ہے وہ اینٹی ٹیررزم کورٹ میں اس وقت ہے, انہوں نے بیانات دیے ہیں زرداری صاحب کے اوپر, جے آئی ٹی کے اندر موجود ہیں. تو آپ کو زرداری صاحب کو لے کے کچھ, چونکہ وہ ملک سے باہر ہے, ملک واپس نہیں آئے جب سے معاملات خراب ہوئے ہیں, تو کیا وجہ ہے ان کی ملک سے باہر رہنے کی اس بہت ہی نازک مرحلے پر؟ جی زرداری صاحب, جی کریم خواجہ صاحب, زرداری صاحب کو جیل کی نہیں پہلے پرواہ تھی, نہیں ابھی پرواہ ہے. مگر نواز شریف اگر نااہل ہوتا ہے تو چین آف ایونٹس پاکستان میں بڑی تیزی سے شروع ہوں گے, جس میں عمران بھی نااہل ہوگا, اور چین آف ایونٹس میں سینکڑوں پولیٹیشینز نااہل ہوں گے. اور اس کو کس طرح مورخ آخر میں لکھتے ہیں, کیا کہتے ہیں, یہ چیزیں اس وقت میں تبصرہ نہیں کرتا ہوں. مگر اگر ایک چین آف ایونٹ شروع ہوتا ہے تو ڈیزاسٹر ہوگا سارے پاکستان کے حوالے سے. لندن اپارٹمنٹس کے 1,17,000 پاؤنڈ کا مارگیج جب شروع ہوئی تو وہ 60,000 پاؤنڈ کے اوپر شروع ہوئی, ٹھیک ہے. یعنی کیری پیکر سے تقریباً 75,000 ڈالرز آئے. اس کے علاوہ 1 سال ان کا بینیفٹ سیزن تھا, 1970. میں نے پیسے بتائے ہیں, ہم نے رسیدیں دی ہیں, یہ قطری کا خط نہیں ہے. اس کے علاوہ جی بینیفٹ, جو بینیفٹ میچ ہے اس میں 1,90,000 پاؤنڈ آئے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ریکارڈ ہے, آپ کے کہنے سے وہ نہیں ہوگا, میں آپ کو دے رہا ہوں. بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آنے کا. بس سر بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا کہ آپ ہمارے اس پروگرام کے اندر آئے. کس کا ریکارڈ موجود ہے, کس کا ریکارڈ موجود نہیں ہے, اس کا فیصلہ صرف اور صرف سپریم کورٹ یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کر سکتی ہے. یہاں پہ بیٹھے ان کے جو رکن ہیں قومی اسمبلی کے, وہ تو نہیں کر سکتے, نہ میں اور آپ کر سکتے ہیں. مگر ناظرین, آئی لیو یو ود ون تھاٹ. ایوب خان کے زمانے میں ایک لا ایوب خان صاحب لے کے آئے تھے جس کا نام تھا ایبڈو. ایبڈو کے ذریعے کوئی 2 سے 3 درجن سیاستدانوں کی چھٹی ہو گئی تھی. اس کے اندر سے زیادہ تر جو سیاستدان تھے ان کا تعلق ایسٹ پاکستان سے تھا, جس کو اب بخش کہتے ہیں, اور وہ سارے گئے تھے کرپشن کے ایکیوزیشنز کے اوپر, ان کے اوپر الزام کرپشن کا تھا. تو ناظرین, یہ سوال میں آپ سے کرتی ہوں کہ احتساب ہو, ضرور ہو, سب کا ہو, مگر جب وہاں پہ کوئی مقدس گائے رہ جائے گی تو پھر لوگ سوال ضرور کریں گے. اور یہ بھی سوال میں رکھتی ہوں آپ سب کے سامنے کہ کیا ایبڈو کے بعد پاکستان میں کرپشن کم ہو گئی؟ کرپشن کے لیے بہت کام کرنا پڑے گا. یہ کافی نہیں کہ آپ کچھ لوگوں کو گھر بھیجیں اور کچھ لوگوں کی طرف دیکھ کے آنکھیں بند کر لیں. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.